मेरी जो पाकिस्तानी अवाम है, मैं उनके आगे अपील रखता हूँ कि मैं एक मस्कीन बाप हूँ, अपने बच्चों के लिए दर बदर घूम रहा हूँ। मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि मेरी आवाज दुनिया तक पहुँच जाए। का ये कहना है कि ये तकरीबन 7 साल से अपने बच्चों से नहीं मिल पाए। बच्चे हैं 5, वो 2019 में यहाँ से अबू धाबी गए थे, वाइफ भी साथ गई थी। वाइफ जो है वो मेरी यूएई की लोकल लेडीज हैं, यूएई नेशनल हैं। उनकी दादी है वो भी उनके साथ गई थी, तो उनकी दादी को उन्होंने 1 महीने के बाद वापस भेज दिया, लेकिन जो बच्चे थे उनको वहीं रख लिया। मेरी वाइफ तो कहती रह गई कि मैंने वापस जाना है, अपने शोहर के पास जाना है, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरा शोहर चाहिए। पाकिस्तान वापस आने की कोशिश करती है तो उसको पता चलता है कि मेरे ऊपर ट्रैवल बैन लग गया है, मेरे बच्चों के ऊपर भी ट्रैवल बैन लग गया है। मेरे बच्चे यकीन माने उन छोटे छोटे बच्चों के ऊपर ट्रैवल बैन लगा दिया, मेरे बच्चों को छीन लिया, सिर्फ उनको एक अरबी और पाकिस्तानी होने की वजह से कि उससे शादी क्योंकि उसकी सजा मिल रही है, मेरे ये छोटे छोटे बच्चे मुझसे दूर है। नवाज शरीफ साहब ये बच्चे मुझे मिला दो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त अब्सार मौजूद हैं। बड़ी ही दर्दनाक कहानी है इनकी। सोशल मीडिया पे जब मैंने इनकी वीडियो देखी तो इन्होंने मुझसे रब्ता भी किया। इनका ये कहना है कि ये तकरीबन 7 साल से अपने बच्चों से नहीं मिल पाए। ये कहानी क्या है, आइए इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। सर मुझे बताइएगा कि ये तमाम तरह मामला क्या है। सर मेरे बच्चे हैं 5, वो 2019 में यहाँ से अबू धाबी गए थे, वाइफ भी साथ गई थी। वाइफ जो है वो मेरी यूएई की लोकल लेडीज हैं, यूएई नेशनल हैं। वहाँ यहाँ पे इनके सफ़ीर थे हमद उबैद इब्राहिम सालम अल-ज़ाबी, वो मेरे बच्चों को वहाँ लेकर गए थे और वहाँ पर जाके एक इदारे में उन्होंने मेरे बच्चों को रखा और मेरी जो उनकी दादी है वो भी उनके साथ गई थी, तो उनकी दादी को उन्होंने 1 महीने के बाद वापस भेज दिया, लेकिन जो बच्चे थे उनको वहीं रख लिया। मेरी वाइफ तो कहती रह गई कि मैंने वापस जाना है, अपने शोहर के पास जाना है, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरा शोहर चाहिए। लेकिन उन्होंने एक बात ना सुनी, वाइफ को ज़बरदस्ती वहाँ पे रखा और 1 साल होने के बाद जब मेरी वाइफ वहाँ से बाहर निकलती है तो उसको पता चलता है, पाकिस्तान वापस आने की कोशिश करती है तो उसको पता चलता है कि मेरे ऊपर ट्रैवल बैन लग गया है, मेरे बच्चों के ऊपर भी ट्रैवल बैन लग गया है। यकीन माने सर, मेरे बच्चे यकीन माने उन छोटे छोटे बच्चों के ऊपर ट्रैवल बैन लगा दिया, मेरे बच्चों को छीन लिया। अच्छा, वो ट्रैवल बैन तो अमूमन उन लोगों पे लगाया जाता है जो कि किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं या उनको डिपोर्ट कर। तो आप क्या समझते हैं कि क्या वजह रही है? सर मेरे जो बच्चे हैं वो तो छोटे छोटे बच्चे हैं, किसी की उम्र 1 साल थी, किसी की 2 साल थी। उन्होंने क्या काम ऐसा करना? मेरी वाइफ तो पिछले 7 साल से दुबई गई नहीं थी सर, उनके ऊपर कौन सा ऐसा क्रिमिनल ऐसा होगा? उन्होंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ उनको एक अरबी और पाकिस्तानी होने की वजह से कि उससे शादी क्योंकि उसकी सजा मिल रही है, मेरे बच्चे मुझसे जुदा। तो सर जब आपकी शादी हुई उस वक्त कोई इस तरह का मामला नहीं था? बच्चे जब सर हमारी शादी हुई, शादी हमने वहाँ से बैंकॉक में जाके की थी। ये लोग वहाँ से दुबई से बैंकॉक आई थी और मैं पाकिस्तान से बैंकॉक गया था, वहाँ जाके हम शादी। मैं शुरू से जानना चाह रहा हूँ, आपकी मुलाकात कैसे हुई, आपकी मोहब्बत कैसे हुई? सर ये जो मोहब्बत, ये हम रास अल खैमा के अंदर दुबई में एक मेरी शॉप थी मोबाइल की, वहाँ पे एक कस्टमर आई थी तो इन्होंने मुझे एक मोबाइल बेचा और वो मोबाइल मैंने से ख़रीदा और उसी तरह बस बातों में इनके साथ मेरी दोस्ती हो गई और वो दोस्ती फिर बाद में प्यार में बदल गई और बाद में मैंने इनको प्रपोज किया शादी के लिए। तो फिर वहाँ पे हमने शादी करने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसके भाई और उसका जो महकमा था वो इस चीज़ पे राजी नहीं था कि ये मेरे साथ शादी करे। क्या वजह थी? क्योंकि आपने जो है वो शादी की पेशकश की, आप जो है वो सुन्नत नबवी को करना चाह रहे थे, तो फिर क्या वजह है? निकाह, बिल्कुल आप निकाह करना चाह रहे थे, फिर क्या वजह है कि क्यों वो लोग इस चीज़ के लिए मान नहीं रहे थे कि शादी हो? सर बस वो उसके जो भाई हैं वो नहीं मान रहे थे, कि वो कह रहे थे कि शायद ये फिर मुझसे जायदाद का बोलेंगे, ये दे दो, उसके वालिद का जो उसके विरासत है इसलिए उनको था। और इसका एक कार्ड था वो पैसों वाला, वो भी उसके भाई के पास था, तो उनको ये था कि ये बाद में पैसों की। तो आपको तो कोई किसी किस्म का लालच नहीं था ना? नहीं सर, मुझे किसी किस्म का लालच, मैंने तो सच्चा प्यार किया। मैं तो इनके लिए कहाँ से कहाँ, और मैंने इनके लिए किसी लालच के बगैर मैंने मैंने तो सुना आपका वहाँ पे बड़ा कारोबार था, वो सारा खत्म हो गया, आपको तो ये भी मालूम नहीं है जिसको वो दुकान नहीं, वो पैसे कहाँ चले गए? सर मेरा जो वहाँ पे कारोबार था, दुकान थी, वहाँ पे मेरी बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की कंपनी थी, जब मुझे इन्होंने आखिरी टाइम जेल में बंद किया और वहाँ से पाकिस्तान भेज दिया, वो सब कुछ उन्होंने लूट लिया, सब कुछ उन्होंने ले लिया, मेरे पास कुछ भी नहीं रहा। तो सर आप 7 सालों से तकरीबन
اپنے بچوں سے نہیں ملے تو کبھی کوئی رابطہ کرنے کی ان کی جانب سے، کیونکہ آپ تو اپنی کوشش کر رہے ہیں، ان کی جانب سے کبھی کوئی رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی ہو بیگم کی جانب سے؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے بیگم کو آپ کا نمبر تو معلوم ہوگا، یا تو ہوگا یا تو پھر آپ نے نمبر چینج کر لیے تو علیحدہ بات ہے، آپ نے نمبر چینج نہیں کیا، ان کی طرف سے کوئی ایسی کوشش نہیں کی گئی کہ آپ سے رابطہ کیا جائے؟ میری وائف جو ہے اس کا تقریباً 5 سال تک میرے ساتھ رابطہ تھا، ویڈیو کال کر رہی تھی، سب بات ہو رہی تھی۔ یہ 1.5 سال ہو گیا سر، 1.5 سال مجھے نہیں پتا میرے بچے کہاں گئے ہیں سر، یہ 1.5 سال سے 1.5 سالوں میں کبھی انہوں نے آپ کے ساتھ ظاہر نہیں کیا کہ میں اس مشکل میں ہوں، یا پھر میرے ساتھ کوئی زبردستی کی جا رہی ہے، میرا فون چھینا جا رہا ہے، کبھی انہوں نے ذکر نہیں کیا؟ سر میری وائف جو ہے آخر ٹائم ایک ادارے کے اندر بند تھی، وہ باہر نہیں تھی، اس کے بعد جو موبائل تھا وہ ایسے ہی لگ رہا ہے کسی نے اس سے چھین لیا ہے، اس کو کہیں بند کر دیا ہے، کیونکہ اس کے میرے ساتھ نہیں، اس کا ہر بندے کے ساتھ، اس کی میری ساس کے ساتھ، ہر ایک انسان کے ساتھ جس کے ساتھ رابطہ تھا ایک دم سے رابطہ ختم ہو گیا ہے۔ میری جو ای میل ہے اس پہ مجھے ای میلز آ رہی ہیں، گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے ہویہ اور جنسیہ کا ای میلز آ رہی ہیں، میری وائف کا نمبر لکھا ہوا ہے کہ تم آ کے پاسپورٹ جمع کراؤ، ہر مہینے 2-3 ای میل آتی ہیں، 6-7 مہینوں سے آ رہی تھی، لیکن میری وائف آزاد ہو تو نہیں، آپ مجھے یہ سارا پروسیس بتائیں کہ جب آپ کی میسج یہاں سے دبئی واپس جاتی ہیں، بیسیکلی تو وہ اپنا ویزا رینیو کروانے کے لیے جاتی ہیں، پھر اس کے بعد وہ پاکستان کبھی لوٹ کے واپس آ نہیں پاتی، جس کمپنی نے ان کا ویزا رینیو کرنا ہے ان کی طرف سے آپ کو ای میلز آ رہے ہیں کہ آپ کی وائف جو ہے وہ ابھی تک اپنا ویزا رینیو کروانے نہیں آئی، اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ وہاں جو سفیر ہیں وہ آپ کی بیگم کو لے کے گئے اور انہوں نے کڈنیپ کر لیا، ایسے ہی کچھ کہ سر وہ سفیر نے وہاں پہ ایک ادارے میں رکھا تھا، وہاں سے بعد میں میری کوئی سمجھ نہیں آتا ہے میرے بچوں کو کہاں کیا ہے۔ 1 سال کچھ مہینے ہو گئے میں اپنے بچوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن میرے بچوں سے میرا رابطہ نہیں ہو رہا ہے۔ میری ساس سے میری تو 4 دن پہلے بھی میری ان کے ساتھ چیٹ ہوئی، میں نے کہا اس کو ڈھونڈو، میرے بچوں کو ڈھونڈو، اس نے بولا میں نے ہر جگہ پر آپ کے بچوں کو ڈھونڈ لیا ہے، آپ کے بچے کہیں بھی نہیں آپ کے بچے ہیں کتنے جناب؟ میرے سر 4 بیٹے ہیں، 1 بیٹی ہے۔ 4 بیٹے ہیں اور 1 بیٹی ہے۔ جی تو ساس کو جب آپ نے کہا کہ آپ بھی تلاش کرنے کی کوشش کریں، ساس تو بیسیکلی دبئی کی ریزیڈنٹ ہے نا، تو ان کو تو ہر علاقے کا پتہ ہوگا، ہر جگہ کا پتہ ہوگا، تو انہوں نے بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی، اور ان کا پھر کیا کہنا تھا؟ وہ آپ کچھ میسیجز بھی بتاتے ہیں کہ ان کے کچھ میسیجز بھی آئے ہیں؟ ان کے میسیجز، میری بات ہوتی ہے، میری 2-4 دن پہلے بھی بات ہوئی ہے، لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے تمہارے بچوں کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں گئے ہیں، ان کو نہیں پتہ ہے۔ تو سر آپ کو یہ معاملہ لگتا کیا ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کو کڈنیپ کر لیا گیا ہے، نعوذ باللہ ان کو مار دیا گیا ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو، کیا معاملہ ہے؟ اللہ جانتا ہے سر، میں نے ہر طریقے سے، ہر سورسز سے میں نے پتہ کرانے کی کوشش کی ہے کہ میرے بچوں سے میرا رابطہ ہو جائے، لیکن نہیں سمجھ آ رہی ہے کہ میرے بچوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا ہے، میرے بچوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا ہے سر، میری دنیا مجھ سے چھین لی، میرے بچے۔ حوصلہ کریں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے، آپ ہمت سے کام لیں۔ اب آپ کا کیا مطالبہ ہے حکومت پاکستان سے؟ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ آپ اپنا مطالبہ بتائیں تاکہ آپ کے آواز کو حکام بالا تک پہنچایا جا سکے۔ سر میں جو ہمارے قائد ہیں، میں ہاتھ جوڑ کے میاں محمد نواز شریف صاحب، میں چکوال سے یہاں لاہور میں آیا ہوں، رمضان کا مہینہ ہے، میرے یہ چھوٹے چھوٹے بچے مجھ سے دور ہیں، نواز شریف صاحب یہ بچے مجھے ملا دو، ہماری سی ایم صاحبہ مریم نواز صاحبہ، میں لاہور سے آ گیا ہوں، آپ سب کی ماں ہیں، آپ پورے پاکستان کی ماں ہیں، آپ میری بھی ماں ہے، مجھے ان بچوں سے ملا دیں، میری ان بچوں سے ملنے کے لیے مدد کریں، میں لاہور کی سڑکوں پہ در بدر گھوم رہا ہوں اپنے بچوں سے ملنے کے لیے، میرے بچوں سے مجھے ملوا دیں مریم نواز صاحبہ، میرے بچوں سے مجھے ملوا دیں۔ آخر میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کس طرح چاہتے ہیں کہ یہ پروسیجر کس طرح ہونا چاہیے، کیونکہ آپ تو بہتر سمجھتے ہیں، آپ وہاں پہ رہ کر آئے ہیں، یہ پروسیجر لیگلی طور پہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ بس میں صرف ایک ہی میری بات ہے کہ میرے بچوں سے مجھے ملا دیا جائے، چاہے مجھے وہاں بلا لیں، چاہے مجھے یہاں لیں، میرے بچوں سے مجھے ملا دے بس۔ آپ وہاں پہ رہ کے آئے ہیں، وہ جو وہاں پہ آپ کو دیکھنے والے حکمران ہیں یا عربک لوگ ہیں، وہ آپ کی التجا کو سننا چاہتے ہیں، عربی میں کوئی بھی آپ کو ایسا پیغام دے دیں تاکہ سننے والے آپ کو سمجھ سکیں کہ آپ کی بیسیکلی پکار کیا ہے۔ سر میں اپنے ہاتھ جوڑ کے جو وہاں کے پریزیڈنٹ ہیں صاحب سموئل شیخ محمد بن زاید ال نہیان، اللہ يحفظك انت والله يحفظ بلاد الامارات امن وامان، يا سيدي هذا زايد خليفه وهذا 5 شيخ وبچہ مولانا موجود دخل ابو ظبي من 7 سنوات انا ما يشوف، يا سيدي ابو خالد محمد بن زايد، يا سيدي هذا بچہ زايد يقول ما يقول باكسر زمين، هذا يقول عيش بلادي اشهد تهادو مارادنا، يا سيدي انا اريد هذا بچہ في شهر رمضان، انا اريد هذا بچہ۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ آپ جو ہے آپ نے جانے کی کوشش نہیں کی وہاں پہ؟
सर मैं जो हूँ वो ब्लैक लिस्ट हूँ दुबई से, मैं दुबई नहीं जा सकता हूँ, बच्चों के ऊपर ट्रैवल बैन लगा हुआ है, वो दुनिया की किसी कंट्री में सफर नहीं कर सकते। अच्छा, आपका तो बहुत बड़ा वसी कारोबार था, तो वहाँ पे आपके जानने वाले दोस्त अहबाब अजीज़ो क़ारिब तो होंगे ही, जाहिर सी बात है। तो आपने किसी दोस्त अहबाब या किसी यार दोस्त की ड्यूटी नहीं लगाई कि यार मैं तो वहाँ पे नहीं आ सकता, तो आप अपनी भाभी को तलाश करने की कोशिश करें? सर वो रोडों पर तो तलाश लोगों ने बहुत किया है, असल में वहाँ पे कानून है कि किसी बंदे की इंफॉर्मेशन कोई बंदा भी नहीं ले सकता जब तक उसके साथ खून का रिश्ता ना हो, तो उसको वहाँ की किसी भी इदारे में किसी भी जगह पर कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी जाती, या उसकी पावर ऑफ अटॉर्नी चाहिए होती है तो तब उसको मिल सकती है सर, वो बेसिकली कोई भी नहीं जा सकता। हाँ नाज़रीन, ये साहब हमारे साथ मौजूद हैं और ये चकवाल से स्पेशल लाहौर आए हैं और लाहौर की सड़कों पे दर बदर घूम रहे हैं। ये सिर्फ इंसाफ के मुतलाशी हैं, अपने बच्चों से मिलना चाहते हैं, ज़िंदगी में कोई ख्वाहिश नहीं है इनकी, ना ये बैंक बैलेंस चाहते हैं, ना कोई गाड़ियाँ चाहते हैं, ना प्लॉट बंगले, कुछ भी नहीं चाहते। इनकी बस ख्वाहिश ये है कि मेरे बच्चों से मुलाकात करवा दी जाए। तमाम देखने वाले नाज़रीन से भी गुजारिश है, अगर इन साहब के लिए आप कुछ कर सकते हैं तो बराए करम ज़रूर कीजिएगा। इससे बड़ी नेकी की कोई बात नहीं है कि एक बाप 7 सालों या 8 सालों के बाद अपने बच्चों से मुलाकात कर सके। मुझे दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।